आज हमने पढ़ना है फोर्थ इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर 1, जिसका टॉपिक है कुली मुआशियात के तोफ़ान। कुली मुआशियात इल्म मुआशियात के बारे में कई माहिरीन ने अपनी राय का इजहार किया है, जिसमें क्लासिक की मकतब फ़िक्र के बानी एडम स्मिथ, जिन्होंने मुआशियात को दौलत का इल्म करार दिया है, और न्यू क्लासिकल मकतब फ़िक्र के डॉक्टर मार्शल, जिन्होंने इकोनॉमिक्स को मादी खुशहाली का इल्म करार दिया है। फिर लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर रॉबिन्स हैं, जिन्होंने मुआशियात को महज इल्मुल हकीकत का दर्जा देते हुए इसे एक गैर जानिबदाराना इल्म करार दे दिया है। और जेम केन्स हैं, जिन्होंने मुआशियात की तारीफ इन अल्फाज में की है कि मुआशियात एक ऐसा इल्म है जो कमियाब ज़राए को बरोएकार लाकर रोज़गार के मौक़े फराहम करता है और कौमी पैदावार में इजाफे की राह दिखाता है। यह है कि इल्म मुआशियात का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है कि डिफरेंट इकोनॉमिस्ट ने, डिफरेंट माहिरीन ने अपनी अपनी राय का इजहार किया है डिफरेंट वर्ड्स में। इल्म मुआशियात की वैसे तो बहुत सी शाखें हैं, लेकिन हम अब इस चैप्टर में 2 शाखों का जिक्र करेंगे। एक है जुज़वी मुआशियात और एक है कुली मुआशियात। सबसे पहले जुज़वी मुआशियात। जुज़वी मुआशियात में मईशत के मुख्तलिफ शोबों का अलग अलग जायज़ा लिया जाता है। छोटी छोटी इकाइयों में मुआशी निज़ाम के अज्जा को हम डिस्कस करते हैं। मुआशी निज़ाम की छोटी छोटी इकाइयों और अज्जा को ज़ेर बहस लाते हैं। मसलन सारिफ का रवैया कैसा होगा, शय की तलब और रसद का नज़रिया, अशिया की कीमतें कैसे तयन होगा, उनका फर्म के मसाइल कि फर्म को कैसे मसाइल दरपेश हैं, उनका हल कैसे मुमकिन होगा। जुज़वी मुआशियात में दर्जन मसाइल हैं, जो अगर हम प्रॉपर देखें तो पहला मसला है कि नज़रिया कीमत, कि शय की जो तलब और रसद के तहत कीमतें कैसे मुकर्रर होती हैं। फिर है नज़रिया रवैया सारिफ। नज़रिया रवैया सारिफ में हम ये देखेंगे कि सारिफ किस तरह अपने खर्च को, अपने खराजात को तरतीब देता है। नंबर 3 पे है फर्म का रवैया। फर्म के रवैये में हम लोग ये पढ़ेंगे, ये डिस्कस करेंगे कि फ़र्म के मकासद क्या होते हैं, फ़र्म को कौन से मसाइल दरपेश होते हैं, फ़र्म को तवाज़न कैसे हासिल होता है, फ़र्म की वसूलियाँ कैसे हैं, फ़र्म मुनाफा कैसे कमा सकती है। फिर इसका है 4th तकसीम दौलत का नज़रिया। इसमें यह देखना है कि कौमी आमदनी की तकसीम से मुतालिक नज़रिया मुख्तलिफ पैदावारी और जदीद नज़रिया ज़ेर बहस आएगा कि हम किस तरह कौमी आमदनी को तकसीम करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है कि जुज़वी मुआशियात की अहमियत। जुज़वी मुआशियात की अहमियत इन बातों से इसका अंदाज़ा होगा कि जुज़वी मुआशियात की कितनी अहमियत है। इसमें हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि जुज़वी मुआशियात में कि नंबर 1 है कि सारिफीन और पैदा कुनिंदगान जो फ़रोख्तकार होते हैं, जो आजिर होते हैं, वो अशिया खदमात को पैदा करने के लिए पैदावारी ज़राए की तखसीस कैसे करते हैं। फिर इसमें यह भी पता चलता है कि किस तरह हम मंडियाती मिकानियत के तहत अशिया और खदमात की तकसीम होगी। कि मंडियाती मिकानियत का ये मतलब होता है कि किस तरह मंडी में जो भी अशिया और खदमात की तलब और रसद, कीमतों का निज़ाम कैसे चलता है, या कैसे कीमतें जो हैं मुकर्रर होती हैं। मंडियाती मिकानियत का मतलब ये होता है कि अशिया और खदमात की कीमतें कैसे मुकर्रर होंगी मंडी में, और फिर कीमतों का तयन कैसे होगा। ये सारी चीज़ें हम जो है वो जुज़वी मुआशियात में देखते हैं। ये सारी बातें कैसे कैसे इनका हल होगा, कैसे इनको हम आगे लेके चलेंगे। फिर खूबियाँ हैं जुज़वी मुआशियात की। जुज़वी मुआशियात की कहते हैं कि जुज़वी मुआशियात के तहत पेचीदा से पेचीदा हक़ाइक़ को हम लोग सादा मॉडल के ज़रिए समझ भी सकते हैं, हम उनका हल भी तलाश कर सकते हैं। सादा मॉडल्स में हम उनको बयान भी कर सकते हैं। सबसे पहले है कि मुख्तलिफ फर्म और इदारों के फ़ैसलों का हमें इल्म होता है जुज़वी मुआशियात में। इसकी खूबियाँ हैं। अगर पहली खूबी देखें तो उसमें ये बात होती है कि मुख्तलिफ फर्म और इदारों के फ़ैसलों का इल्म होता है। मसलन एक फ़र्म कैसे मुनाफा कमाती है, एक आजिर जो है वो मुआवज़ों के तयन को का तयन कैसे करता है, कि एक जो फर्म है वो कैसे मुनाफा कमाएगी, और एक जो आजिर है, फ़रोख्तकार है, पैदा कुनिंदा है, वो कैसे जो है मुआवज़ों का तयन करेगा। फिर है कि अगर मईशत की किसी शोबे की एक इकाई, मसलन फर्म है या कोई तिजारती इदारा है या कोई एक आजिर है, उनके किसी भी इदारे में कोई भी नुक्स पैदा हो जाए तो इसे हम आसानी से दूर कर सकते हैं। और आसानी से दूर इस तरह कर सकते हैं कि हम लोग जब अगले चैप्टर्स में जाएंगे, अगले टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे, मेन की डिटेल में जाएंगे, तो हमें पता चलेगा इसके हल हैं कि फर्म का अगर कोई मसला दरपेश होता है तो उसे हम कैसे हल करेंगे। किसी तिजारती इदारे को मसला पेश आता है तो वो कैसे हल होगा। एक आजिर को जो मसला दरपेश होता है वो कैसे जुज़वी मुआशियात के तहत हम उसे हल कर सकते हैं। फिर बड़े पैमाने पर जो फैसले होते हैं, मतलब अगर हम लोग देखें कि वो जो बहुत बड़े बड़े फैसले होते हैं उनकी बुनियाद भी छोटी छोटी इकाइयों और छोटे यूनिटों के फैसलों के बगैर मुमकिन नहीं होती।
اور یہ جو چھوٹے اکائیوں کے بغیر اور چھوٹے یونٹوں کے بغیر جو بڑے فیصلے نہیں ہو سکیں گے، تو لازمی بات ہے کہ چھوٹے جو یونٹس کے ہم جو فیصلے کریں گے وہ تو جزوی معاشیات میں کریں گے۔ اب ہم پڑھیں گے جزوی معاشیات کی خامیاں۔ سرمایہ دارانہ نظام میں چونکہ معاشی آزادی حاصل ہوتی ہے، ہر کوئی اپنی مرضی سے اپنی ذاتی مفاد میں فیصلے کرتا ہے اور قومی مفاد کو پس پوش ڈال دیا جاتا ہے۔ اس طرح اگر جزوی معاشیات کو دیکھیں تو ذاتی اور قومی فیصلوں میں ہم آہنگی نہیں ہوتی، کیونکہ جزوی معاشیات جز کا پتہ دیتی ہے، جز کے بارے میں بتاتی ہے۔ تو جز میں مطلب سرمایہ دارانہ نظام میں جز ایک اکائی، ایک فرم، ایک ادارہ اپنے ذات کے لیے فیصلہ کرے گا، اپنے ذات کے لیے منافع سوچے گا، قومی سطح پہ نہیں۔ اس طرح ذاتی اور قومی فیصلوں میں ہم آہنگی نہیں ہوگی۔ اس میں ہے کہ جزوی معاشیات میں چھوٹے مسائل کا تو پتہ چلتا ہے، اس کی جو اگر ہم خامیوں کو دیکھیں تو پہلا مسئلہ یہ ہے کہ جزوی معاشیات میں چھوٹے چھوٹے مسائل کا تو ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ مسئلہ ایک فرم کو درپیش ہے، ایک ادارے کو درپیش ہے، ایک آجر کو، ایک صارف کو، لیکن جو بڑے مسائل کا اندازہ جو ہے وہ نہیں ہو پاتا، کیونکہ جزوی معاشیات ہمیں بتاتی ہی جز کے بارے میں ہے، چھوٹی اکائیوں کے بارے میں ہے، تو کلی معاشیات کا اندازہ نہیں ہوتا۔ اور کسی بھی معاشرے میں، کسی بھی معیشت میں، نظام معیشت میں، معاشی نظام میں جو ہے وہ صرف جزوی معاشیات کو لے کے نہیں چلا جا سکتا، کیونکہ بہت سے مسائل جزوی سطح پہ حل ہونے ہوتے ہیں اور بہت سے مسائل جو ہیں وہ کلی سطح پہ حل ہونے ہوتے ہیں، جبکہ جزوی معاشیات صرف چھوٹی اکائیوں کا ہمیں اس کے مسائل سے تو آگاہ کرتی ہے، جبکہ کلی مسائل سے آگاہ نہ کرتی ہے اور نہ ہی ان کا پھر وہ جزوی معاشیات میں حل ملتا ہے۔ پھر ہے کہ اس جو جزوی معاشیات کے تحت جو بھی نتائج ہوتے ہیں وہ انفرادی سطح پر تو ہوتے ہیں، جو بھی بعض نتائج جو ہیں وہ انفرادی سطح پر فائدہ مند ہوتے ہیں اور قومی سطح پر جو وہ پھر نقصان دہ ثابت ہو جاتے ہیں۔ مثلا ایک شے کی قیمت، مطلب ایک فرم جو ہے وہ اگر ایک شے کی قیمت میں اضافہ کرتی ہے تو اس سے ایک فرم کو تو منافع بڑھے گا، ایک ادارے کو تو فائدہ ہوگا، جبکہ قومی سطح پر اگر ہر فرم، کیونکہ قوم کا مطلب تو ہے نا کہ اس میں صرف ایک فرم تو نہیں، اس میں زیادہ ساری فرمز ہوں گی، تو جو زیادہ ساری فرم ہیں، زیادہ اکائیاں ہیں، زیادہ یونٹس ہیں، تو جب وہ سارے ہی اپنے طور پر اکائی قیمتوں میں اضافہ کرنا شروع کر دیں گے تو کلی سطح پر افراط زر کا مسئلہ درپیش ہو جائے گا، تو جو کہ کلی سطح پر، قومی سطح پر نقصان دہ ہے۔ پھر اگر ایک آجر اپنے مفاد کی خاطر مزدور کی اجرت میں کمی کر دے تاکہ اس کو جو ہے وہ فائدہ ہو جائے، اس کے جو مسافر بداش میں ذرا کمی آ جائے، تو ایک آجر تو اپنے مفاد کی خاطر مزدور کی اجرت میں کمی کرے گا، لیکن یہی چیز اگر سارے ادارے، سارے چھوٹے چھوٹے ادارے کرنا شروع کر دیں تو قومی سطح پر یہ چیز نقصان دہ ہوگی۔ پھر اگر انفرادی سطح پر بچتیں کی جائیں تو وہ تو ٹھیک مانی جاتی ہے کہ ایک شخص، ایک فرد، ایک فرم اگر بچت کر رہا ہے اپنے ادارے کے لیے، اپنے ذات کے لیے، وہ تو ٹھیک مانی جاتی ہے کہ اچھی مانی جاتی ہے، لیکن اگر اسی طرح ہم جزوی سطح پر ایک ایک شخص، ایک ایک ادارہ، ایک ایک فرم بچتیں کرنا شروع کریں تو کلی سطح پر تو یہ چیز نقصان دہ ہو جائے گی، کیونکہ ہر ادارہ، ہر فرم اپنے طور پر بچت کر رہی ہے، تو قومی سطح پر اس طرح نقصان دہ ہوگا کہ قومی سطح پر جو ہے وہ پھر بچتیں زیادہ اگر ہو جاتی ہیں تو پھر سرمایہ کم ہو جائے گا، سرمایہ اگر کم ہوگا تو سرمایہ کاری کم ہوگی، اور جب سرمایہ کاری کم ہوتی ہے تو نئے روزگار کے مواقع بھی نہیں ملتے، نیا کاروبار نہیں شروع ہوتے، تو جب نیا روزگار، نیا کاروبار نہیں شروع ہوگا تو لوگوں کو مزید آمدنیاں نہیں ملے گی، مزید ان کو روزگار نہیں ملے گا، تو یہ چیز قومی سطح پر پھر نقصان دہ ہے۔ تو آج کے دن کے لیے یہ ٹاپک ہے، اور نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ ہم پھر نیکسٹ ڈسکس کریں گے۔